आशिक अली राणा साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊँगा सर। ILA का किरदार बहुत ही अहम है और आप जिस तरह कई सालों से मैं देख रहा हूँ, आप दुनिया में भी दूसरे ममालिक में भी गए हैं, वहाँ भी आपने अपना किरदार अदा किया है। पाकिस्तान में भी मुख्तलिफ फोरम्स पर मिलते हैं ILA के हवाले से और ओवरसीज़ के मसाइल के हवाले से, गैर मुल्की इन्वेस्टमेंट को लाने के हवाले से। तो इस बारे में आप क्या कहते हैं? जी बहुत शुक्रिया जोबी साहब, आपने यहाँ मदऊ किया हमारी पूरी कैबिनेट को। सफदर इकबाल साहब जो बैरिस्टर हमारे सफदर इकबाल साहब UK में होते हैं, उनसे भी आपने हमारी बात करवाई और उनसे भी मौक़िफ़ आपने लिया। तो मैं समझता हूँ जैसे हमारे प्रेसिडेंट साहब ने कहा, बड़ा अच्छी एक्सप्लेन किया, जिस तरह उनकी एक्सप्लेनेशन थी, तो मैं उस बात को रिपीट नहीं करता। मैं थोड़ा मुख्तसर आपको थोड़ा बता देता हूँ कि इंटरनेशनल एयर एसोसिएशन जो UK में रजिस्टर्ड है, इसकी पूरी दुनिया में चैप्टर्स हैं और इसके तमाम जो मेंबर वही है जो बैरिस्टर्स हैं या सोलिसिटर्स हैं, ये एडवोकेट्स हैं। ये लीगल फ्रेटर्निटी को रिप्रेजेंट करती है। इसमें जो मेन पर्पज़ है कि वो रूल ऑफ लॉ का है कि जिस कंट्री में हमारे ब्रांचेज हैं, उस कंट्री के अंदर जो लीगल फ्रेटर्निटी है या ह्यूमन राइट्स है, वहाँ पे अगर किसी को वायलेशन होगी रूल ऑफ लॉ के अगेंस्ट, ह्यूमन राइट्स के अगेंस्ट, तब हम उसकी आवाज़ बनेंगे। हमारे मेंबर्स हैं, वो हमारी प्राइमरी हमारी वो ऑब्लिगेशंस हैं कि हम अपने मेंबर्स जो हमारी लीगल फ्रेटर्निटी है उसको रिप्रेजेंट करें और उसकी आवाज़ बने। इसी तरह ये लीगल जो एसोसिएशंस होती हैं, लॉयर्स एसोसिएशन होती हैं, इनका मकसद ये होता है कि वो अपने राइट्स के लिए काम करें और हमारे जो राइट्स होंगे वही एक आम सिटीजन के राइट्स होंगे। हमने एक आम सिटीजन को बताने भाई आपके फंडामेंटल राइट्स हैं क्या। अब एक आम सिटीजन है, आप हैं, आपको नहीं तो चलो कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ा हुआ है, देखा हुआ है। जो आम पब्लिक है, जो आम लेबर है, आप उनको पता ही नहीं है कि हमारे फंडामेंटल आइन में आइन क्या है और हमारे आइन हमें क्या प्रिविलेज देता है। खास तौर पर ओवरसीज हैं जो थोड़ा उस तरह बात हूँ, मैं बता रहा हूँ आम सिटीजन की। देखें हर कंट्री का अपना कॉन्स्टिट्यूशन है। जी जी, कोई कंट्री ऐसी नहीं जो जिसका रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन ना हो। जो हमारी बरतानिया है, वर्बली है कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन उन्होंने भी अब रिटर्न उसको रखा हुआ चीजें, वहाँ पे भी लोगों के राइट्स हैं। तो हर सिटीजन तक ये बात पहुंचानी कि आपके फंडामेंटल राइट्स क्या हैं, आपने अपने फंडामेंटल राइट्स के लिए कैसे खड़े होना है और उसकी आवाज क्या बनना है। उसके लिए कोर्ट्स बनी हुई है। अब तो बड़ा खुशाइंद बात है ना कि हमारी कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट भी बन गई, उसका बेंच अलग बना दिया गया। तो उसकी वजह ही यही है कि हमारे जैसे बिजनेसमैन हैं, इन्वेस्टर्स हैं, इनके भी राइट्स हैं। इसी तरह जो फॉरेनर्स हैं, जो हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी जो समंदर पार मुल्कों में बैठे हुए हैं, जो हमें देख भी रहे हैं, उनके पाकिस्तान के अंदर भी राइट्स हैं। बेशक उन्होंने सिटीजनशिप बाहर की ली हुई है, लेकिन चूंकि बोर्न पाकिस्तान में है, उनके बाओजदाद इधर है, उनके बाओजदाद की कब्रें भी इधर हैं, तो उनके पाकिस्तान का कंसर्न रहता है। अगर आपका बाहर कभी मुल्कों में जाना हो तो उनके टीवी में आज भी पाकिस्तानी मीडिया चैनल चल रहे होते हैं, उन्हीं को देख रहे होते हैं और वो अपनी मट्टी में ही दफन होना पसंद करते मोस्टली लोग। आप देखें तो उनका कंसर्न पाकिस्तान में इसी तरह है जैसे उनका होम कंट्री यही है, वो वहाँ पे एज अ फॉरेनर बैठे हुए हैं। तो वो चाहते हैं कि अपने मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट करें, अपने मुल्क के अंदर फॉरेन रेमिटेंस लेके आए। फॉरेन इन्वेस्टमेंट और चीज़ है, फॉरेन रेमिटेंस और। हमने 12 दफ़ा लास्ट टाइम एक प्लेटफॉर्म में कहा, इस दफ़ा भी हमारी मीटिंग हुई डिफरेंट जो रेवेन्यू अथॉरिटीज़ के साथ, हमने कहा कि हमने सिर्फ ओवरसीज से रिलेटेड आपसे बात करनी है कि ओवरसीज जो पाकिस्तानीज हैं, समंदर पार हैं, डिफरेंट कंट्रीज में, नॉट ओनली UK, हमें डिफरेंट कंट्री से लोगों की तरफ से मेल्स आती हैं। लोग हमें कहते हैं आप पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, क्योंकि पाकिस्तान में हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हमारी ऑब्लिगेटरी ड्यूटी है कि हम अपने पाकिस्तानीज के राइट्स के लिए बात करें। दूसरा, इसमें पाकिस्तान की राइट्स के लिए बात करेंगे, हमने इनको सजेशन भी देनी है, प्रपोजल्स भी देनी है कि पाकिस्तान की फॉरेन इन्वेस्टमेंट बढ़नी कैसे है। जैसे आपने अपने शुरू में कहा कि हमें IMF से जान छुटकारा मिल जाएगा, तो मैं इस बात की तायद करता हूँ। अगर हमारे फॉरेन जो इन्वेस्टर्स हैं और जो फॉरेन हमारे ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, अगर अपनी इन्वेस्टमेंट्स और अपने जो सेविंग्स है पाकिस्तान भेजना शुरू कर दें, हमारा जो फॉरेन रिजर्व बढ़ जाएगा। इसके लिए इत्मीनान चाहिए। आशिक अली राणा साहब, अभी हाल ही में आपने चीफ कमिश्नर मैडम सादिया सदफ साहिबा से मीटिंग भी की आपके वफद ने, और वहाँ ओवरसीज के लिए डेस्क कायम करने का मुतालबा भी किया, जो उन्होंने मंजूर भी किया। क्या यहाँ मुमकिन है डेस्क बन सकता है ओवरसीज के लिए? देखिए हमसे जोबी साहब, बहुत बड़ा मुतालबा नहीं है और हम बड़ी मैडम को अप्रिशिएट करते हैं कि उन्होंने हमें बड़ा पेशेंटली सुना, हमें टाइम दिया और हमारी बातों को उन्होंने बड़ा जो अप्रिशिएट किया इस वाले से कि ये वो इशूज हैं जो आज से पहले कभी किसी ने उठाए नहीं है। जी जी, देखिए हमारा इशूज है फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स, मुल्क के अंदर रिजर्व बढ़े और हमारे जो पाकिस्तानीज हैं उनके जो प्रॉब्लम्स हैं उनके बारे में बात। देखिए डेस्क की आप बात करें, आप डिफरेंट कंट्रीज में जाएं, वहाँ पे एयरपोर्ट्स पे भी डेस्क बने हुए हैं। आप वहाँ पे आप जाएं, बड़े मॉल्स पे या बड़े ऑफिस में जाएं, वहाँ पे ओवरसीज फॉरेनर्स के अलग डेस्क इसलिए होते हैं, किसी को लैंग्वेज की प्रॉब्लम है, किसी को ट्रांसलेशन की प्रॉब्लम है, किसी को इन्फॉर्मेशन लेनी है, ताकि वो आए और आके एक चीज प्राइड फील करे और हमारा इमेज बिल्ड हो बाहर की कंट्रीज के अंदर कि यहाँ पे इन्वेस्टर्स सिक्योर है, यहाँ पे फॉरेनर जो आएगा उसको सिक्योरिटी के साथ साथ उसको फैसिलिटेशन भी दी जाएगी। उसका डेस्क अलहदा से है। डेस्क बनाने का क्याम करने का मकसद ये है कि जो बंदा डेस्क पे बैठा होगा फ्रंट डेस्क पे, उसको फॉरेनर्स के मतलब तमाम इन्फॉर्मेशन होगी। ये नहीं होगा कि एक मतलब एक जगह पे आएगा, उसे कहेगा आप दूसरे डिपार्टमेंट चले जाए, दूसरा वाला कहेगा जी मेरे पास आपकी जुडिक्शन फाल नहीं करती, आप ऐसे इन्फॉर्मेशन नहीं, वहाँ पे चले जाए। ये प्रैक्टिकली चीजें हो रही हैं। और लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में है, जी जी जी, जो भी उनका ताजर जो मेंबर है उसको तमाम सहूलतें एक चैम्बर में मिल जाती हैं। जी, ये डेस्क बनाने से देखिए फायदा
ہمارے کنٹری کو ہوگا, ملک کا ہوگا, image بنے گا. تو ہم نے بات یہ کی, ہم نے کہا جو 5 ملین کی جو ہے 1114 کے تحت فارن جو ہم بھیجتے ہیں, ریمیٹنس بھیجتے ہیں, بہت کم ہے. دیکھیے آپ کرنسی فلکچویشن کریں تو اماؤنٹ کچھ نہیں بنتی. تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کو 50 ملین تک ہم نے پرپوزل دی, اور ہم فرسٹ ٹائم اپنی پرپوزل جو ہے بجٹ سے پہلے ہم اپنی پرپوزل بھی دیں گے انویسٹمنٹس کے حوالے سے. اوورسیز اپنے جو ریمیٹنس بھیجتا ہے وہ 5 ملین ہے, وہ تو پاکستان کا فائدہ کر رہا ہے زر مبادلہ میں, اس کو بڑھایا نہیں جا سکتا. بس دیکھیے انہوں نے کہا کہ 5 ملین تک جو ہے بھیج سکتے ہیں, اس پہ ہم ایکسپلینیشن کال نہیں کریں گے. اگر آپ اس سے ایکسٹینڈ کرتے ہیں تو اس کو جواب لیا جائے, اس کو جواب دیا جائے گا. لوگ لمیٹڈ ہو جاتے ہیں, لوگ کہتے ہیں بھی ہم جواب دینے کے بجائے ہم بیچتے کم ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ فارن انویسٹمنٹ آنے سے جو لیگلائز جو اس کے جو اس کے رائٹس ہیں, جو پروسیجر دیا ہوا ہے اس کے تحت اگر آتی ہے, اگر ہم اس کے ایکویلنٹ ٹو پاک روپی سے کنورٹ کریں, اس کا انکیشمنٹ سرٹیفکیٹ لیں, کرنسی آنا ضروری ہے کہ وہ ڈالرز میں آئے یا فارن کرنسی کے اندر آئے, اس ریکوائرمنٹ اگر ہماری پوری ہوتی ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ ہم قدغن کیوں لگاتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم اس کی لمٹ کو بڑھا دیں. اگر ہم سمجھتے ہیں کہیں پہ ایسی کوئی فکٹیشیس ٹرانزیکشنز ہیں جو ہمارے ملک کے اندر ایسا کوئی اگر وہ آ رہی ہے کسی منی لانڈرنگ کے ذریعے آ رہی ہے تو اس کا آپ انویسٹیگیشن کریں, لیکن آپ قدغن نہ لگائیں. فارن ریمیٹنس کے لیے ILA اوورسیز کو کیا تجویز دیتی ہے؟ اوورسیز کے لیے ہمیں کیا اس کو اوورسیز کو, دیکھو ایک عام سی جنرل سے میں کام کرتا ہوں, اپنی سرمایہ کاری لاتا ہوں ملک میں باہر سے, مجھے کیا انسینٹیو ہے؟ ٹھیک ہے, ہماری طرف سے ایک ایسا ملک میں میسج جائے جی کہ یہاں پہ فاؤنڈر سیکیور ہیں, یہاں پہ ان کی جو ٹیکس جو ہماری جو ہوتی ہیں ایک فری زونز ہم بنائے, جیسے ہمارے ہم صاحب والے UAE میں ٹیکس فری زون ہونے چاہیے, اس کا قیام ہونا چاہیے. دیکھیں انویسٹر جو آتا ہے اس کو کوئی انسینٹیو ہم دیں گے تو ملک کے اندر آئے گا نا. ہمارے مائنز اینڈ منرلز کی کافی یہاں پہ وسیع ہمارے پاس ایک ذخائر ہے. اسی طرح سی پیک کا ایک بڑا اچھا روٹ ہے جس سے بزنس ہم بڑھا سکتے ہیں. جی جی. اسی طرح ہمارا بلوچستان میں کافی ہمارے جو گولڈ کی وہاں پہ مائنز ہیں. اسی طرح ہمارے پر واٹر ریزرویشن کے یا سولر ملک ہمارا جا رہا ہے. تو اس طرح ان چیزوں میں یہ ایک ایسا حصہ ہے پاکستان پوری دنیا کے اندر. میں اگر 100+ کنٹریز پھر کر آیا ہوں تو دنیا میں اس کا محلے بھی کوئی ایسا ہے, اس میں ہر ویدر ہے, ہر قسم کی فصل ہے, اس کی زمین بڑی خیز ہے, یہاں پہ ہر قسم کے ذخائر ہیں. صرف وقت کی ضرورت ہے کہ ہم سیاستدانوں کو اپنے ذاتی اختلافات سے ہٹ کر ملک کے لیے سوچنا چاہیے. چارٹر آف اکانومی میں سائن کریں, سارے مل کے دیکھیں. اب جنگیں وہ والی نہیں ہوتی, اب جنگیں ایٹمی ختم ہو گئی ہیں, اب معاشرت کی جنگ ہو رہی ہے. دیکھیں نا ہماری ابھی جو ہے وہ ٹیرف کی جنگ ہو رہی ہے, دوسری طرف ہمارا وہ پانی بند کر دیا انڈیا نے, جو سندھ طاس معاہدہ ختم کرنے کی دھمکیاں ہو رہی ہیں. اب ٹیکس سمجھنا پڑے گا, ہمیں ملک کو سوچنا پڑے گا کہ ہمیں اپنی اکانومی کو سٹینڈ کرنا پڑے گا. اور اکانومی کو سٹینڈ کرنے کے لیے ہمیں اپنے جو ہمارے اوورسیز کورٹس بنی ہیں اس میں ہمارے دیکھ لیں فیصلے جو التوا کا شکار ہیں. اچھا لوگوں کی جو پراپرٹیز کے مسائل ہیں, میں نے ابھی اپنے دونوں بھائیوں کو سنا, مسائل جینوئن ہے. اوورسیز کورٹس بنائی, اوورسیز کمیشن بنا ہوا ہے, اب ہم ان سے ملنے بھی جا رہے ہیں کہ اوورسیز کورٹ میں فاسٹ ٹریک پہ کیسز ختم ہونے چاہیے. آج تک 3 سال سے میرے اپنے کیسز جو میں نے اوورسیز سے کر رہا ہوں پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو آسان روٹ سے اسپیڈی ٹرائل ہو, پھر ہمارے جو فیسلیٹیشن ڈیسک بنے جو فارنرز کے ریونیو ڈپارٹمنٹس کے اندر, ان کو اویئرنیس دیں, ان کو انکریجمنٹ دیں, ٹیکس ہالیڈیز دیں, ان کو بینیفٹس دیں, ان کا فارن ریمیٹنس کی لمٹ بڑھائیں, ان کو ہم اس طرح انسینٹیو دیں تاکہ ان کو ٹیکسیشن سے بچائے. دیں کہ ایک بندہ ٹیکس کٹوا دیتا ہے یہاں پہ, باہر کے ملک میں آپ شاپنگ کر لیں, کہیں سے آپ بائنگ کر لیں, آپ کو ایئرپورٹ سے پہلے فرنٹ ڈیسک بنا ہوگا ریفنڈ کا کہ اگر آپ فارنرز ہیں آپ نے کہیں ایڈجسٹمنٹ نہیں کرنی ٹیکس کی. میں نے کہا کرنی, میں جب رجسٹرڈ ہی نہیں ہوں وہاں پہ, ٹیکس فائلر ہی نہیں ہوں, فوری آپ کو ریفنڈ کیش میں دے کے بھیجتے ہیں. یہاں میں ملنا چاہیے اوورسیز کو ریفنڈ ملنا چاہیے, اور کبھی قائم ہوئی ہے کبھی. دیکھیں میں بتاتا ہوں سر, 236 کے 236 پہ ٹیکس ہونا ہی نہیں چاہیے. ایک بندے نے ایڈوانس ٹیکس کٹوا دیا, اس نے ایڈجسٹ کہاں کرنا ہے؟ اگر ایڈجسٹ کہیں نہیں کرنا ٹیکس ہم کیوں لے رہے ہیں؟ ہاں یہ ہم نے اس میں بڑی کاوشیں کی, ہم نے ڈفرینٹ پلیٹ فارم سے کہا کہ یہ جو آپ 9% ٹیکس لے رہے ہیں نان فائلر کی وجہ سے, یہ ہمارے خیال میں 3% آیا. ہم نے جو اپنی ابھی بجٹ پرپوزل بنائی, ہم نے کہا اس کو بالکل ابولش کر دیں, یہ ہونا ہی نہیں چاہیے. کیونکہ ایک بندے نے ریٹرن نہیں دیتا, وہ ایڈجسٹ کہاں کرے گا؟ ریفنڈ ملنا کوئی نہیں ہے, یا تو ہم ریفنڈ کا ہم کاؤنٹر بنائیں, لوگوں کو ریفنڈ موقع پہ دیں. سر یہ ایسی چیزیں ہیں جو ملک کو سوچنا پڑے گا. وقت وہ نہیں رہا, سوچ کے ملک کے ریونیوز بڑھائیں. ہمارے ہائر اتھارٹی سے یہ مطالبہ ہے کہ انویسٹمنٹس لے کے آئیں ملک کے اندر. جب تک ملک ترقی کرنی, جب تک ہمارے انویسٹمنٹ نہیں بڑھیں گے. دیکھیے پروگرام ٹیکس اور عوام افضل ایوبی کے ساتھ.